Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 9th उर्दू ब्रिज कोर्स जमात नहम मज़मून उर्दू का ब्रिज कोर्स है। डे 29 29वां दिन है। 29वां दिन महारत, तसव्वुर, मुताला और तदरीस ज़बान। आओ मालूम करें अज़ीज़ तलबा, आज हम हश्तम जमात की दरसी किताब बाल भारती के हिस्से नस्र के सबक नंबर 9 फ़कीर से इक़्तिबास ले रहे हैं, जिसकी मदद से हमें आज की सरगर्मियाँ मुकम्मल करना है। इस इक़्तिबास की रोशनी में हमने आपके लिए कुछ ऐसी सरगर्मियाँ तैयार की हैं जिन्हें अंजाम देते हुए आप में इस इक़्तिबास को समझने और इसकी तशरीह करने की सलाहियत परवान चढ़ेगी। आखिर में हमने कुछ गैर दरसी सरगर्मियाँ भी दी हैं जिससे आप में तलाश जुस्तजू की सलाहियत परवान चढ़ेगी। आओ अहलियत पैदा करें। सरगर्मी एक गैर दरसी इक़्तिबास पर मुबनी सरगर्मियाँ। एक रोज़ का ज़िक्र है कि मैं गुसल खाने से नहाकर बरामदे में जो निकला तो किसी फ़कीर ने सड़क पर से खिड़की की चिलमन में शायद परछाई या जुम्बिश देखकर सदा दी, माई तेरे बेटा होवे। मैंने इस फ़कीर को एक काबिल रहम हस्ती पाया, एक फ़ाक़ा ज़द्दा, ज़ईफ़ुल उम्र, चीथड़े लगाए, बेकसी और बेबसी की ज़िंदा तस्वीर। मुझे इसकी हालत ज़ार देखकर बड़ा रहम आया और मैंने इससे कहा कि घूमकर सदर दरवाज़े पर आ जाओ। सुबह का वक्त था। मैं चाय पीने लगा और घरवाली से कहा कि एक इंतहाई से ज़्यादा काबिल रहम फ़कीर आया है, उसे 2-4 पैसे दे दो, 2 तोस और एक प्याली चाय भी दे देना। मुस्टंडे फ़कीरों से जितनी मुझे नफ़रत है, इससे दुगनी नफ़रत मेरी बीवी को है और इसी मुनासिबत से उन फ़कीरों यानी मोहताजों से उल्फत है जो वाकई रहम व करम के मुस्तहिक़ हैं। खानम ने फ़कीर का नाम सुनकर जल्दी जल्दी तोसों को अंगीठी पर सेंका, एक प्याली में बहुत सा दूध डालकर चाय बना दी और सीनी में चाय 4 पैसे रख कर लड़के से कहा फ़कीर को बरामदे में बिठाकर खिलावे। अब किस्मत मुलाहजा हो कि वह गरीब मोहताज जिसे मैंने बुलाया था सदर दरवाजे की पुष्ट पर था। घूम कर आ जाना उसके लिए मुश्किल हुआ, या आते में किसी दूसरे घर से मांगने लगा होगा, या फिर अपनी राह खोटी न करना चाहता होगा। क़िस्सा मुख्तसर, वो तो आया नहीं, अलबत्ता इसके बदले फाटक में एक और फ़कीर साहब दाखिल हुए और अपनी सदा लगाने भी ना पाए थे कि लड़का नाश्ता लेकर पहुंचा। क्या देखता है कि एक फ़कीर साहब गले में माला डाले, मोटा सा फ़कीराना डंडा और फ़कीराना लिबास, गले में झोली, हाथ में चुम्मल, तहमद बांधे हुए मौजूद हैं। उसने कहा, साईं जी बरामदे में आ जाऊं? साईं जी ने गनीमत समझा और नाश्ता शुरू किया। सदा लगाने वाले फ़कीर कैसा नज़र आ रहा था? खानम ने फ़कीर को नाश्ते के लिए कौन कौन सी चीज़ें भेजी? पहले का जवाब है, सदा लगाने वाला फ़कीर बेकसी और बेबसी की ज़िंदा तस्वीर नज़र आ रहा था। दूसरा, खानम ने फ़कीर को नाश्ते के लिए चाय और कुछ तोस भेजे। सरगर्मी नंबर 2, वेब खाका। इक़्तिबास की मदद से दर्ज झैल खाका मुकम्मल कीजिए। सदा लगाने वाले फ़कीर का हुलिया बयान करने वाले अल्फाज। इसका जवाब है, फ़ाक़ा ज़द्दा, ज़ईफ़ुल उम्र, चीथड़े लगाए, बेकसी और बेबसी की ज़िंदा तस्वीर। सरगर्मी नंबर 2, सही मुतबादिल। सही मुतबादिल का इंतखाब करके जुमले मुकम्मल कीजिए। पहला है, खानम ने डैश का नाम सुनकर जल्दी तोसों को अंगीठी पर सेका। इसका जवाब है, खानम ने फ़कीर का नाम सुनकर। दूसरा है, मैंने इस फ़कीर को एक काबिल डैश पाया। इसका जवाब है, काबिल रहम हस्ती। आओ मश्क करें। दर्ज झैल जुमले में मुनासिब अलामत औक़ाफ़ लगाइए। फ़कीर साहब इसके जवाब में बोले, और घर वालों को जहर दे दूँ? 3 सेर भट्टी, 3 सेर का खर्च कैसा? वो बोला, आप 10 रुपया देते हैं, 2.5 आना रोज़ का तो गाय फ़रज़का खाती है, और एक बीवी, 3 बच्चे, 5 रुपये में गुज़र कैसे होगा? गाय भी है तुम्हारे पास? मैंने मुताज्जिब होकर कहा। वो बोला, साहब आप बड़े आदमी हैं, हम भला कहाँ से पैसे लाएं जो रोज़ 3 सेर दूध खरीदें? 3 सेर? मैंने मुताज्जिब होकर कहा। 3 सेर भाई, 3 सेर का खर्च कैसा?
اور تخیلاتی بنے چیلنج گداگری ایک سماجی لعنت عنوان پر 10 سطروں کا مضمون لکھیے۔ غریب و ضرورت مندوں کی امداد کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں، اظہار خیال کیجیے۔ پہلے کا جواب ہے گداگری ایک لعنت ہے اور موجودہ دور میں یہ پیشے کی حیثیت اختیار کر چکی ہے۔ ملک میں بے شمار افراد بھیک مانگتے نظر آتے ہیں اور ان کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ پیشہ ور گداگر مختلف گلیوں میں، شاہراہوں پر اور بازاروں، کالجز، یونیورسٹیوں کے باہر نظر آتے ہیں۔ بعض تو دروازے کھٹکھٹا کر بھیک مانگتے ہیں اور جب ان کو انکار کرو تو بد دعائیں دینے لگتے ہیں۔ کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں بھکاریوں اور گداگروں نے ڈیرے نہ ڈالے ہوں، اور ان میں یہ پہچان کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ مستحق کون ہے اور غیر مستحق کون ہے۔ مذہب اسلام بھیک کی مذمت کرتا ہے اور اسے ناجائز قرار دیتا ہے۔ جس قوم میں بھیک مانگنے والوں کی کثرت ہو جائے، اس قوم کی دولت میں، محنت، جفاکشی میں، غیرت و حمیت میں، ہمت و اولو العزمی میں گھاٹا ہوتا ہے اور مزید سینکڑوں برائیاں جنم لیتی ہے۔ غیر مستحق اور پیشہ ور گداگروں کا وجود معاشرے کے حق میں زہر ہے، زہر قاتل کا وجود رکھتا ہے۔ ایسے افراد مستحق لوگوں، ناداروں، مفلسوں، معذوروں کا حق مارتے ہیں۔ میری حکام والا سے گزارش ہے کہ ان 2 نمبر گداگروں کو بھیک مانگنے سے روکا جائے اور ان کے خلاف مؤثر و مربوط قانون نافذ کیا جائے تاکہ لوگوں میں محنت و مشقت کا جذبہ پروان چڑھے۔ محتاجوں، غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد۔ اب یہ اظہار خیال ہے۔ محتاجوں، غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد، معاونت، حاجت روائی اور دلجوئی کرنا دین اسلام کا بنیادی درس ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے، ان کے ساتھ تعاون کرنے، ان کے لیے روزمرہ کی ضرورت کی اشیاء فراہم کرنے کو دین اسلام نے کار ثواب اور اپنے رب کو راضی کرنے کا نسخہ بتایا ہے۔ خالق کائنات اللہ رب العزت نے امیروں کو اپنے مال میں سے غریبوں کو دینے کا حکم دیا ہے۔ صاحب استطاعت پر واجب ہے کہ وہ مستحقین کی مقدور بھر مدد کرے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، نیکی صرف یہی نہیں کہ آپ لوگ اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیر لے، بلکہ اصل نیکی تو اس شخص کی ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور آسمانی کتابوں پر اور پیغمبروں پر ایمان لائے اور مال سے محبت کے باوجود اسے قرابت داروں میں، یتیموں، محتاجوں، مسافروں، سوال کرنے والوں اور غلاموں کی آزادی پر خرچ کرے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور جب کوئی وعدہ کرے تو اسے پورا کرتے ہیں، سختی، مصیبت اور جہاد کے وقت صبر کرتے ہیں۔ یہی لوگ سچے ہیں اور یہی پرہیزگار ہیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 177۔ قرآن حکیم کی سورہ بقرہ ہی میں ارشاد ہے، لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں کیا خرچ کرے؟ فرما دیجیے کہ جس قدر بھی مال خرچ کرو درست ہے، مگر اس کے حقدار تمہارے ماں باپ ہیں، قریبی رشتہ دار ہیں اور یتیم ہیں اور محتاج اور مسافر ہیں، اور جو نیکی بھی تم کرتے ہو بے شک اللہ اسے خوب جاننے والا ہے۔ اور سورۃ البقرہ آیت 215۔ سماجی بہبود کا بنیادی مقصد معاشرے کے محتاجوں کی مدد کرنا، بے کسوں، معذوروں، بیماروں، بیواؤں، یتیموں اور بے سہارا افراد کی دیکھ بھال اور ان کی فلاح و بہبود ہے۔ یہ مقصد اسی صورت میں حاصل ہو سکتا ہے جب ایسے لوگوں کی ضرورت اور معذوروں کا خاتمہ کر کے معاشرے میں دولت و ضرورت کے درمیان توازن پیدا کیا جائے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔